न्यूज़ 18 किस ग्राउंड रिपोर्टस मज तुंद खैर मकदम तो बहुत पुलवाम पे तुंद मेज़बान बिलाल खान। नाज़रीन आज करो कत यन जन वुचान गवर्नमेंट वनकस जल जीवन मिशन चलावन और लुकन ताम साफ आब वातन कोशिश कर अत पे रकम खर्च कर आमित आरी हल डांगरपोरा ये गवर्नमेंटन स्कीम बनम 2009 मज और अक्सी वरियस चलेम और पे डिफंग गमज यह स्कीम यह वनकस वरी हथ डिफंग स्कीम और अम सम मुश्किलात यन लुकन अत सिलसिलस मज करो यन लुकन आज कत और यम काल पे सरापा एहतजाज तम रोजान क्या चना आब व्यथ यथ इलाकस तो अत सिलसिलस मज करो यमन लुकन आज यन कत डांगरपोर पे 2009 मज प्रोजेक्ट ये चालू कोर्मुत 2009 पे 2010 तान चलो यह 2010 पे आज 2023 वुनिक तान पे यह फेल अस मौके पे त्रेश क्या वो मज आए आज रेत त्रेश सो कल हज टोटल गवर्नर इंतजामिया कर अपील गुजारिश कर अस गोस मसला हल गन अस 3 गामन पे ट्यूबवेल 3 गामन गोस DC पुलवामिस गुजारिश कर यमन गोस मसला हल गस कुन पे त्रेश वात ट्यूबवेल गि नौ खन बीच कम मुलाजिम जाम तकरीबन 23 गाम जमन गोस क्या हुर कर मुलाजिम जोड़ा बी कर जनाब वात क्या बदकिस्मती सान चलो यह 1.5 वरियस दोन वरियन तम पे चलो क्या तम पे रूद अत अस्थाना खड़ा सारी दपान है डांगरपुर हसा आब अत ये त्रेश त्रेश कर मगर पता आव न हाकिम करो मगर कोर न कंस की अस दिचो पन किन दाद बेदाद सारी सानी मस्तूरात ती सख्त परेशान मर्द त परेशान बुढ़ त परेशान लकट त परेशान न त्रेश न कह चीज बुझा यह रूद ये दिचो जनाज गाह कोर अत कोर अड़म चढ़ दित जाय दोपुस वात आसाइश बीस तमिस वात आसाइश मगर अस रूद पता अत यह मुलाजिम कंटिन्यू मतलब एज ड्यूटी कर अत थोड़ा बहुत अत मतलब कोतर वोतर सेदन वही माज मतलब मतलब थोड़ा वन अमुक सफाई तैयार अगर वन बी क्या पगह हेकान आब भरत सह साफ नसब ईमान इंसानस मज सफाई ये सफाई रोज आब सत आब तो सफाई कत रोज जल जीवन मिशन कोर मरकजी हुकूमतन शुरू तन वो कि पुलवामिस मज 2009 मज स्कीम आम बनाने यस जन आरी हल डांगरपोरा स्कीम ये गाम मुंसलिक यमन खतर यह स्कीम मगर यह स्कीम वरियस चलेम और पे डिफंग गमज जन मेन सोर्स सह गोमुत डिफंग और तम किन जन वनकस आरी हल डांगरपोरा तो अत मुंसलिक बे गाम यमन मज चनाब व्यथ और यन वो कि लुकन कत्या मुश्किलात लुक सरापा एहतजाज अत पे कि वारिया लटि हुकूमतस गमित गवर्नमेंटस गमित और तथ वोनमुत कर्म कोशिश कर्म कि पन मुतालबात तिमन तम वातनमित मगर वुनिक ताम इजाला आमुत यथ कर ये कि जन महकमा जल शक्तियन त्रोमुत इल्तिवाहस मज स्कीम और अम आम लुकन मज तशवीश और यह मुश्किलात चनाब के हवाले यम रोज बरोज बढ़न और मुश्किलात वनकस अगर यमन कुन लाइन पे आब दिन मगर सह ना काफी सह पूर गसन क्या तम किन वारिया मुश्किलात चनाबिक और बारहा कोर यमो आला हुकामन ताम रजू मगर यथ आमुत कुनिक ताम कह सदबाब वुचन उम्मीद जाहिर करो यह कि अरबाब इक्तदार थायन यह चीज मद्देनजर और यथ स्कीम पे वारिया रकम रकम खर्च गोमुत और यथ यी दोबार काम करन ताकि यम खतर यह स्कीम करन आमुत तो सुई अमलावन। बिलाल खान न्यूज़ 18 आरी हल डांगरपोरा पुलवामा। न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख तथ मज तुहद खैर मकदम तो बहुत तुहद मेज़बान सईद मंजूर। आज मौजूद जम्मू कश्मीर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स एसोसिएशन जनरल सेक्रेटरी पीरजादा हिदायतुल्लाह मौजूद यमन सत करो कत यमो कोर ओतर त नईमे हड़ताल यमन क्या डिमांड तो क्या डिमांड गई पूर तो क्या वन इथे तो यम यम बाकी डिमांड तम गस हल गसने खैर मकदम तुहद सस प्रोग्रामस मज क्या क्या मसाइल यथ तुम सही फरमो कि
بہت جنرل سیکرٹری جموں اینڈ کشمیر الیکٹریکل انجینئرنگ گریجویٹس ایسوسیشن ات بینرس انڈر ساری گریجویٹ انجینئر ڈگری ہولڈر انجینئرس زن ونکین تعینات بجلی گھرس مز فرام چیف انجینئر ٹو ایگزیکٹو ڈائریکٹر MDs پہ جونیئر انجینئرس تین اس بوڑ بار پرابلم یہ کہ سن چیف انجینئر بے شک چیف انجینئر یا MDs لگم 30 ؤری 35 ؤری برو 35 ؤری برو یم سات لگ یا سروس سلیکشن بورڈن نت لگ PSC لگ JE گئی تعینات یا گئی ات پہ گئی AEE ایکسن SC چیف ED MD گئی انچارج پرموشنز مگر تنخواہ ملیو نا کنفرمیشن گئی نا اس من سرکارس بار بار یم زن سول سروسز KAS IAS یا بدل سروسز یت کرسی پہ تم بہت تم تمہ کرسی ہند تنخواہ نوان انجینئر خاص کر بجلی گھرک انجینئر ییژا محنت کران امس سہ بید باؤ کرنے تو بہرحال سمکھے ات معاملس متعلق سارنی پاور کارڈورن تو اس گو LG صٲبنس پرنسپل سیکرٹری صٲبس ست ملاقات سمکھے چیف سیکرٹری صٲبس ست کر اپیل تو اس کور ات بارس مز بوڑ بار چیز اس کر پٹیشن اس کور ساروی انجینئرو دستخط اکس کاغذس پہ پٹیشن سہ سوز آنریبل LG صٲبس تو یونین پاور منسٹر RK سنگھس کیا رجسٹرڈ ایسوسیشن امی ذریعہ یتھے اس یہ سوز ات گئی تھوڑا بہت ہلچل کہ ہاں یہ پرابلم تو یہ جائز مطالبات یہ کیا آز تین یمن سن گومت اور منظور صاحب ساروی کھت بوڑ بار بدقسمتی یہ کہ سیکن سٹیٹ ایڈمنسٹریٹو کونسل اس کہ زن اکس یونین ٹیریٹری مز ساروی کھت بوڑ بار یمو ڈیسیجن 2019 مز کہ ساری پاور انجینئر چاہے کس کت لیولہ پہ کرو سا کنفرم پنہ لیولہ پہ سیک نِوان ڈیسیجن 2019 مز 2 رٮ۪تن مز کرو سا 4 ؤری گئی یمو کور ونیُک تام پورٕ کینٛہہ تو یمن باسیو یہ جائز مطالبہ کیا سیکن نیو ڈیسیجن سیکک ڈیسیجن امپلمنٹ گژھان یہ گو اخ مسئلہ دوٚیِم مسئلہ اس کہ اس ونکین ویکنسیز 6 چیف انجینئر خالی 17 SC 60 ایگزیکٹو انجینئر 100 AEE 130 AEs تو 330 جونیئر انجینئرس خالی آسان سرکار پور کران کی اسامی گمس کریٹ 1968 مز یم سات زن سون بجلی نظام ترسیلی لانہ ٹرانسفارمر گرڈ یہ انتہائی کم آج 2000% 250% انکریز گومت اس زن تمہ سات ایسیٹس اگر یہ انکریز گو یہ گوس گھن سٹاف تہ انکریز سٹاف سوئی مگر امہ سٹاف مز 750 انجینئرنگ پوسٹ ویکنٹ تو بیٚیہِ بٔنِم پوسٹ ویکنٹ ات بٔنمِس پوسٹس یہ ویکنسی ات سرکار 2019 مز نیومت ڈیسیجن کہ ات پوسٹس پہ گھِ ڈیلیویجر بوے گھن ریگولر کیا بچار تہ بے شک انجینئر انجینئرن ہند مسئلہ مگر ڈیلیویجر بوے تہ گوس ات پہ گھن ریگولر ات پوسٹس پہ بٔنمہِ لیولہِ ہٕنٛز ویکنسی یہ سیکُک ڈیسیجن سٹیٹ ایڈمنسٹریٹو کونسل ہیڈڈ بائی لیفٹنٹ گورنر اینڈ چیف سیکرٹری صاحب اس زن ازیُک یہ پرنسپل سیکرٹری فائنانس گو دوٚیِم چیز ترٛیٚیِم 333 جونیئر انجینئرس تہ خالی ات پہ آز تین گومت ڈیسیجن کہین اس تل تو اس کور نئی پروٹیسٹ ساروی ہر پہ بون تین بیٹھ جمس مز تو مز کھڑا یتھے بیٹھ سرکارس گو احساس نئی پہ آز تین گئی واریاہ پیش رفت تو رات اتوار آسن باوجود ایز اے گڈ ول جسچر نیو اس کہ اتوار اتوار دہ تہ درو چیف سیکرٹری صاحب کرس AEE ٹو ایکسن پرموشن تو ایکسن ٹو SC پرموشن تو بیٚیہِ ریگولرائزیشن فائل JDS مز یس زن تھوک ستھوک ایسٹیبلشمنٹ کمیٹی خاطر یم ز فائل کر رات دہس مز رات دونوے فائل کر چیف سیکرٹری صاحب رات ز کلیر اس نیو یہ ایز اے گڈ ول جسچر اس دپ سرکار پک 4 قدم اس کن اس پک 8 قدم برو کن پکن اس تل تو اس کر پن پروٹیسٹ ڈیفر بائی 3 ویکس اس وچو کہ یمن گژھِ ان دا فارم آف آرڈرس نیرن ایز آف ناو بڑ مطمئن کہ یہ سرکار رات فیصلہ دی یم نیرن ایکشن مز گژھن کنورٹ تو اگر نہ گئی تیل سنس کونسلس بی بہت کہ اس کیا پہ برو کن کرن بٹ رات تو اوتر سیٹرڈے سنڈے آسن باوجود اس GAD PDD تو چیف سیکرٹری صاحبن اس ات مز پیش رفت ہاو اس سیٹسفائڈ کہ اس نیو یہ پروٹیسٹ فی الحال کور اس تاخیر
سٹھا شکریہ تہد پیر زادہ ہدایت اللہ صاحب یمو وون کہ حکومت پیش قدمی تو امہ سب خوش تو امید کران کہ باقی مسائل تم تم حل تو تاکہ ان پی احتجاج کرن کی تو ایل جی انتظامیہ سے گزارش کہ یہ درین مسائل گھس حل گھن بہت سعید منظور نیوز 18 جموں کشمیر علاقہ ہماچل خاطر ترال پہ ناظرین آداب ناظرین تھی وچھان جموں کشمیر ہماچل تو لداخ بہت تہد میزبان یحییٰ سلطان ناظرین آج بہ کپوارس نش 6 کلومیٹر دور گونی پورہ ہائی ہمس مز موجود حلمت پورس مز موجود یہ لوگ شکایت کران کہ اس ہسا بنیادی سہولیات نش محروم چاہے آبچ کت کرو چین آبچ کت کرو بجلی ہنز کت کرو یا سڑک رابطچ کت کرو اور ونان کہ ون تہ یتھ علاقس مز سڑکیں بنیامژ کی اگرچہ سڑک بنیام لیکن امو بچارو ونچ تین زہن وچمت تار کل یعنی کہ میگڈم گوس یتھ علاقس مز آسن اور ونان یتھے ہسا ونڈ کول یہ سڑک گژھان بند اس پیوان 4 پاین پہ مریض والن اگر وہ آب ان آب پیوان سو شین کملاون سہ چون یعنی کافی مشکلات مگر یپور لاگان یہ الزام تہ لاگان لیکن خفا تہ سرکارس اور ونان کہ اگر اس پن ووٹ تراوان سپورٹ سرکارس کران وقت یتھی ووٹ اس تہ الیکشن آس نیران بڑھ چڑھ کر تراوان ووٹ مگر اس یہ تمہ سات امید کہ سن مسئلہ مسائل گھن حل لیکن دپان یتھی ووٹ نوان سرکار بنان لیڈر بنان لیکن واپسی پہ اہندن وعدن پہ وفائی گھان کی کھانا پوت کھرت نظر دان اہندن علاقن مز یتیا ونکس مشکلات مز واریاہ مشکلات تو زبردست ناراض ونکس سرکارس امنے ست کرو کت آب کھالن موکر آب خداس رسولس پہ چوان نین پہ کہیں باقی سین اتنے پہ چمو تریش بیٚیہِ گٔے 10 ؤری یتھ روڈس درامتس 10 ؤرین منٛز گوٚو نہٕ یہِ گوٚو نہٕ کینٛہہ آز کالچہِ صبحس دوٚپ یہِ چھُ گوٚمُت مگر گوٚو نہٕ کینٛہہ یہِ چھُ گاڑِ وٲلِس پیٚومٕتۍ 100,000 رۄپیہِ مےٚ دیُن أسۍ چھِ مونمُت یپٲرۍ زن اوس شاٹھ منٛز پتہ سُہ تہِ مونُن نہٕ کینٛہہ دوٚپُن نہٕ چھُ مےٚ گژھن گٲڑۍ وجار بہٕ کوٚت کھسہٕ بیٚیہِ اوس آپریشن واریاہ مشکلات بوٗز ژٕ واریاہ مشکلات وٕچھ سٲنۍ لوٗن وٕچھ ژٕ سٲنۍ لوٗن وٕچھ سٲنۍ لوٗن یِتھُے چۄکٕے چھِ گاڈ گٔنٛڈۍمٕتۍ تہٕ تھٲومٕتۍ چھِکھ یِم چھِ وقاے تہٕ خۄدا ووٹ منٛگنہِ اَسہِ چھُ تھوٚمُت محنت کوٚرمُت اگر اَسہِ ترٛیش بنہِ نہٕ کینٛہہ روڈ گژھِ نہٕ سیوٚد کینٛہہ أسۍ پرو یوٗر ہٮ۪تھ پتہٕ یور گژھِ نہٕ کانٛہہ یُن یتھ محلس منٛز کیٛازِ اَسہِ دِتُکھ وُنیُک تام دِتُکھ اَسہِ تام بطال ووٹ ترٲیِو تُہنٛز کامہِ گژھن گٔے نہٕ کانٛہہ کٲمٕے اگر گژھِ کانٛہہ آپریشن پیشنٹ آسہِ کانٛہہ ڈیلوری کیس آسہِ یا بیٚیہِ کینٛہہ ڈیتھ کیس کانٛہہ آسہِ موت مارِ مرگزارس پٮ۪ٹھ گژھُن چھُ کُنہِ جایہِ گژھُن چھُ اَسہِ چھنہٕ سڑک یپٲرۍ کِنۍ کِہیٖنۍ لہذا ووٹ تراوان اہن حظ أسۍ چھِ ووٹ تراوان اَسہِ حظ تِژ بجہِ حظ یِوان چھُ نمٲیندگی دِنہٕ یِتھ بجہِ الیکشن آسہِ تِژ بجہِ ونان أسۍ کرو یِتھ پٲٹھۍ أسۍ کرو ہُتھ پٲٹھۍ مگر کران چھُنہٕ کٕہٕنۍ پٔتمیو 20 ؤرۍیو پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ پریشان اَسہِ نِش چھِنہٕ ترٛیش کینٛہہ اَسہِ حظ گٔے واریاہ ؤری گوٚو سرکارس اپیٖل کران کہ اَسہِ ترٛٲیتو واٹر سپلاے ییٚتہِ حظ چھِ پتہٕ یِوان آمٕژ واٹر سپلاے مگر سُہ حظ چھُ بۄن سُہ حظ چھُ مال أنٛدۍ پکناوان بۄن اَسہِ نَس چھِنہٕ ہیوٚر کُن پرٛژھان کٕہٕنۍ اَسہِ حظ گٔے واریاہ ؤری أسۍ حظ چھِ کھالان دۄبو مٔنٛزۍ آب أسۍ حظ چھِ ناگو مٔنٛزۍ انان زَنہِ حظ چھِ نٮ۪ٹو مٔنٛزۍ ساران آب یورٕ حظ چھِ یتھ حالت خراب جنگلی جانور حظ چھِ درٛامٕتۍ اَسہِ حظ چھُنہٕ بنان نیرُن پھیرُن کینٛہہ اَسہِ حظ چھِ مُشکلات زبردست آبٕچ اَسہِ حظ چھنہٕ ترٛیش کینٛہہ کۭژاہ عمر ٲسی ژےٚ تہٕ کۭژاہ ووٹ آسنٕے ژےٚ وٕنِچ تام ترٛٲمٕتۍ تُہۍ تمہِ دۄہ ونان یِمن لوٗکن اَسہِ چھُنہٕ واٹر سپلاے کینٛہہ اَسہِ چھُنہٕ آب کینٛہہ اَسہِ چھُنہٕ یہِ ہسا سڑک کینٛہہ اَسہِ چھُنہٕ بجلی کینٛہہ تِم کیٛاہ ونان تہٕ تُہۍ کیٛاہ ونان تمہِ ساتہٕ بہٕ حظ چھُس کم سے کم 70 ؤری حظ چھِ میٲنۍ عمر یور حظ چھِ یِوان نُمایہِ دِنہٕ ووٹہٕ خٲطرٕ تمہِ ساتہٕ حظ چھِ دپان أسۍ کرو آب تہِ دِمو سڑکہٕ تہِ دِمو ہُہ تہِ دِمو یہِ دِمو مگر ووٹ ہسا چھِ دِوان پتہٕ نہ حظ چھِنہٕ نظرا دِوان یپٲرۍ کینٛہہ پتہٕ نہ حظ چھُنہٕ کانٛہہ یپٲرۍ اَسہِ پرٛژھان اَسہِ غریٖبن کہ تۄہہِ کیٛاہ مُشکلات چھو آصف کیٛاہ باسان یتھ علاقس یُس تۄہہِ وٕنہِ چھُو دپان یہِ چھُ واریاہ بُنیٲدی سہولیات نِش محروم پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز چھُنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ بجلی چھُنہٕ سڑک چھنہٕ آب چھنہٕ کۭتیاہ مُشکلات چھُو تۄہہِ کیٛاہ چھُو یژھان مُشکلات حظ چھِ حد کھۄتہٕ زیادٕ گۄڈٕنیُکُے مُشکلات چھُ اَسہِ مطلب روڈُک یہِ حظ چھُ 1 کِلوٗمیٖٹر روڈ ہیٚمہِ جایہِ پٮ۪ٹھ ییٚتہِ تانٮ۪تھ مطلب یُس حظ پنچایت چھِنہٕ حظ پنچایتن کوٚر نہٕ یتھ پٮ۪ٹھ دِتُن نہٕ زٕہٕنۍ دسرو جنگلن کھٲلِکھ یِمو روڈ یپٲرۍ نہٕ ضروٗرت چھِ کینٛہہ تپٲرۍ کھٲلِکھ یِمو روڈ مگر یتھ دِتُکھ نہٕ کِہیٖنۍ وۄنۍ اگر اتھ یتھ ترٛووُکھ تہِ مطلب اکھ تراوان چھُس باجر بیاکھ چھُس تراوان میٚژ سُہ مطلب تِم چیٖز چھِ أمِس تراوان مطلب تتھ چھِکھ یِتھ پل چھِکھ ترٲومٕتۍ تتھ پٮ۪ٹھ زنان کھسہِ گٲڑۍ سُہ چھُ یِوان ہورٕ یورٕ لگان گژھان ناگو پیٚٹھۍ تہٕ بیٚیہِ مطلب اَسہِ چھُ یور ہیوٚر اکھ جایا اکھ سُہ چھُ مطلب کھہن ہُنٛد آب کران کٲم تٔتھۍ چھُکھ لٲجمٕژ پایپ تی چھُ باسان تی چھُ مطلب لوٗکھ یا استعمال کران تی چھِ کران لوٗکھ استعمال کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ تہِ بادِ گٔے
तो वह अगर कह अन नाग खतर मतलब खेन खतर अना आब नोट या ये नाग नश बाकी आब मतलब ये स्रान खतर वगैरह सो पे हेर वसान 5 हतन 4 हतन 4.5 हतन बिल सोजान बिल गम जमा गम कम से कम फीस मे वनस मे इंसान फीस 40,000 रुपये मगर दम कत बिजली वुशी नहीं तवजा दिन योगन गो ठीक अगर आय आज तुंद अगर गो कुपवारा डिसाइड कोर्मुत 2014 मज हल शरी मज तम वक्त मुश्ताक साहब सरपंच तम सद जबरदस्त शुक्र गुजार तिक तम हेत जमीन मूल गड ये कीमती जमीन जमीनी लिहाज ये कम मगर कम आसने किन जमीन कीमत ग ज्यादा मूल हेत त्रो तम गथै कर तम शुरुआत पे ये ब्रो कुन हलशरी मुताबिक कस पे तबादुल जमीन दिन कस पे मिन्नत कर लेडीज गई ओत बीमार अमिस कोर सर्जरी तमें कर अकिस लेडीज सर्जरी तम पे हंदे पे दांज पे खालिय योत तान ओत्र गो पेलस अटैक अकिस लेडीज सह वोजुक 4 नफरों तमिस बने चारपाई तह बबाल हूं चारपाई पे और योर पाई कि चारपाई तो बने तमिस कि सह वो खखड़ सह मानो खखड़ ये तमिस कसन तल 2 नफर साय पत पकन सह खोर तमिस पकान खखड़ यह सान रोड हालत रोड आब तो बिजली तिक स्टोर 1 किलोमीटर दूर स्टोर पे पे तुल 8 तक तुलन तम पे योत पे खाली नत पे 6 ट्रकन तुमलस पे 7 रुपये गुड़ वलिस दिन योत तो लिहाजा कर वो कोर मतलब अवामी नुमाइंदे ते बन सियासी नुमाइंदे ते बन मगर अस कोरुक ये वरमाज हूं सलूक काश्तकारों की कुर्बानी। पीडीपी ऑर्गेनाइजेशन जनरल सेक्रेटरी का बयान, कहा जम्मू कश्मीर में क़याम अमन के लिए अटल बिहारी वाजपेयी की तर्ज पर करना चाहिए बातचीत का आगाज। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला हैं हिंद पाक मुज़ाकरात के हक में। हिमाचल विधानसभा मानसून सत्र का आज चौथा दिन। सदन में सत्ता पक्ष और विपक्ष में जबरदस्त हंगामा देखने को मिला था। एक दिन कबल ही डिप्टी सीएम मुकेश अग्निहोत्री ने प्रस्तुत किया था श्वेत पत्र, दूसरी बार विपक्ष ने किया वॉकआउट। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के मानसून सत्र के चौथे दिन विपक्ष ने दूसरी बार किया वॉकआउट। यूनिवर्सिटी संशोधन विधेयक पर चर्चा के दौरान विपक्ष ने वॉकआउट किया। नेता प्रतिपक्ष ने कहा विश्वविद्यालयों की स्वायत्तता प्रदेश सरकार कर रही है खत्म। लोक निर्माण मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने विपक्ष पर साधा निशाना, कहा नेता प्रतिपक्ष समेत विपक्षी सदस्य अपनी बात से पलटे, सबसे बड़े पलटू राम जयराम ठाकुर हैं। पूर्व विधानसभा अध्यक्ष विपिन परमार ने सुक्खू सरकार पर लगाया आरोप, कहा विपक्ष की आवाज को दबाया जा रहा है, बार बार वॉकआउट करने पर मजबूर किया जा रहा है। लोकसभा में पास हुआ नारी वंदन अधिनियम, हिमाचल में महिलाओं ने जताई खुशी, पीएम मोदी का जताया आभार। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने बिल को बताया ऐतिहासिक। शिमला में प्रदेश भाजपा 25 सितंबर को धरना प्रदर्शन करेगी। धरना प्रदर्शन करने के बाद विधानसभा का घेराव भी किया जाएगा। बिलासपुर के विधायक त्रिलोक जम्वाल ने पत्रकार वार्ता में कही है। ये बात उन्होंने कहा कि प्रदेश की कांग्रेस सरकार हिमाचल प्रदेश में इतनी बड़ी त्रासदी आई है, बरसात से भारी नुकसान हुआ है और इन सब को लेकर के बीजेपी अपना आंदोलन करेगी। हमीरपुर में जिला कांग्रेस प्रवक्ता एडवोकेट रोहित शर्मा ने लोक निर्माण विभाग के विश्राम गृह में पत्रकार वार्ता की। इस दौरान उन्होंने मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की ओर से 51 लाख रुपए मुख्यमंत्री आपदा राहत कोष में दान देने के लिए आभार व्यक्त किया। मंडी से बड़ी खबर, 6 मील के पास चलती बाइक पर गिरे पत्थर गिरने से दंपति हुए घायल। दोनों घायलों को जोनल हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। मंडी में शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए नामांकित स्नातकोत्तर छात्रों के लिए सरदार पटेल यूनिवर्सिटी में आज से 6 दिवसीय दीक्षारंभ छात्र प्रेरणा कार्यक्रम की शुरुआत हो गई है। एक दिन पहले से ही कार्यक्रम का शुभारंभ नगर निगम मंडी के आयुक्त HS राणा ने भी प्रज्वलित करके किया है। चंबा के राख धनाडा लिंक मार्ग पर सड़क हादसा, जिसमें 2 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। बता दें कि दोनों मृतक गांव थल्ली के रहने वाले हैं, जिनका शव पुलिस ने पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को सौंप दिया है।
बंदूक उठाकर लोगों को मरवाने वाले राजभवन के करीब। आदाब नाज़रीन, न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर हिमाचल लद्दाख के ग्राउंड रिपोर्ट्स में तुहद इस्तकबाल बशर शाद मलिक। कश्मीर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स यूनियन लकुट मुकुट इजलास आवाज केलर तहसीलस मज करने तो यमो कोर पुरअमन तौर रैली यतन यथ मज वारिया गरीब किसान जुड़े। अमिक मकसद क्या उस प्रोग्राम का तहत मकसद पो सीनियर लीडर यूनियन या CPIM लीडर जुड़े वनकस करो अब्दुल पंडित साहब तो पो जन यह लकट मुकल तकरीब मुनद आय कर तकरीब दिन मकसद क्या ये बार बार मजाक प्रथ वक्त मजाक सान गरीब लूकन मजूरन तो ग्रेस्तन तो ST कन लूकन आज इस प्रोग्राम ये बह वन दोन कथर मज यह कश्मीर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स यूनियन की तरफ लेबर यूनियन ये सोन ये तो मुदा सोन अक सड़क पे युनुक या प्रोग्राम करनुक या लूकन दावत दिन सह गो युत कि सनिस गरीबस सनिस मजलूमस सनिस मजूरस सनिस किसानस गि हर हालस मज इंसाफ बैठन। केलरस मज साफ आब कुने केलरस मज गलत बिल यमिस गर अख बल्ब चलान अमिस कल 700-900 बिल वातन। इसके खिलाफ आज से शुरू हो जाएगी हमारी लड़ाई। हम बैठेंगे तब तक नहीं जब तक अपने मजलूमों को गरीबों को इंसाफ दिलाएंगे। शुक्रिया। गुमन तोस क्या मुश्किलात ये आम गरीबन तो मजदूर तबके तिमन का मुश्किलात। अस्सलाम वालेकुम तुंद चलन वसात बह आवामस तम यह कत वन कि वातन कैलरस मज असल पे शार्टस मज यह मतलब कि सानिस गरीब राशन कार्ड हकीकत यमिस खान बस न पी फ्रिज कपर चलान सह 600-700 रुपये बिल बरान पावर यह हायर सेकेंडरी ये बेसिक फैसिलिटीज तीच कह रोल ज्यादा टीचर तमें आय तत कह यम शिकायत डोड रेत गो तमिस ठाना मे तो डिपेंडेंट तमिस दप मारन गो मोल गे मोल आसन मोदमुत तम लकट मकट मसला कैलरस मज कहें कस बोजान कोट आज खानन चलमित नीरित यमन खानन तथ लकड़ फुट बनन कह डूकुल पन हक अगर सम गवर्नमेंटन तथ कुन सात वो यह मत टिव मगर अगर कस पश दड़ मज तख लंग तमिस चटक जंग सह कोर्क षन दफ्तर मज खजल जन तम सरहद पार कोर्मुत सह डोक लागना हेक तम चटित तम सुद अयाल रोज वो वंदस बेचन तिक तमिस टीन पश पे कह शीन वसान। कश्मीर कंस्ट्रक्शन यूनियन जिंदाबाद शोपियान के मजदूरों एक हो जाओ। मजदूर यूनिटी अमुक मकसद क्या ब्या जमा कश्मीर कंस्ट्रक्शन यूनियन तो ब्या अमुक अहदेदार तो पो क्या क्या मुश्किलात वन मे पन्निस तकरीरस मज हत वोन अजुक मुलाजिम नसा मुलाजिम कह यह मजलूम यह मुलजिम इत तमिस मुलजिमस हथ कड़ कर पत्